बगदाद से दूर एक छोटी सी बस्ती में हुसैन नाम का एक गरीब चरवाहा रहता था। न कोई पुख्ता घर, न दौलत, न सोने चांदी की चमक, सिर्फ मिट्टी का बना हुआ एक सादा सा झोंपड़ा और चंद बकरियां, जो उसके लिए महज जानवर नहीं थीं, बल्कि औलाद की मानिंद थीं। उन्हीं के दूध से घर का चूल्हा जलता, उन्हीं से उसके बच्चों के चेहरे पर कभी कभार मुस्कुराहट आती। हुसैन की बीवी ज़ैनब निहायत बाहया, साबिर और बहादुर औरत थी। अल्लाह ने दोनों को 2 बच्चे दिए थे, अली और मरियम। घर में गुर्बत बहुत थी, मगर मोहब्बत इस दरवेशाना घर की ऐसी दौलत थी जो कभी कम ना होती। हुसैन फजर की अजान पर उठता, बकरियों के बाड़े में जाता, हर एक पर हाथ फेर कर देखता कि सब खैरियत से हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्हें लेकर वो बस्ती से बाहर खुले मैदानों की तरफ निकल जाता। दूर उफुक पर बगदाद के सुनहरे गुंबद, बुलंद मीनार और रोशन बाजार उसे यूं दिखाई देते जैसे कोई ख्वाब आंखों के सामने झूम रहा हो। वो अक्सर सोचता था, काश एक दिन मेरे बच्चे इस अजीम शहर में पढ़ लिख सकें, इल्म हासिल करें और उनका मुकद्दर बदल जाए। मगर ये ख्वाहिश भी उसकी गुर्बत के वजन तले दबी हुई थी। एक दिन जब फिजा में नमी बिखरी हुई थी और दजला के पानी पर हल्की धुंध तैर रही थी, हुसैन बकरियों को हाँकते हुए जंगल की जानिब जा रहा था कि उसे महसूस हुआ कुछ बकरियां बेचैन हो रही हैं, जैसे किसी अनदेखी आहट ने उन्हें चौंका दिया हो। धूप चढ़ने तक उसने अपना छोटा सा मशकीज़ा दूध से भरा और बगदाद के मुज़ाफ़ाती बाजार की तरफ चल दिया। वही चहल पहल वाला बाजार जहां हलवानी, रंगरेज, ताजिर, सर्राफ और दूर के मुसाफिर शोरो हंगामा करते रहते थे। वो दूध बेच ही रहा था कि किसी ने आहिस्ता से उसके कंधे पर हाथ रखा। हुसैन पलटा तो सामने एक बहुत बूढ़ा मुसाफिर खड़ा था, चेहरे पर संजीदगी, आंखों में गहरी दुनिया देखी हुई बसीरत। बूढ़े ने नरमी से पूछा, बेटा, मैं मुसाफिर हूं, क्या तुम मुझे 1 प्याला दूध दे सकते हो? मगर मेरे पास 1 दिरहम भी नहीं। हुसैन ने मुस्कुराकर मशकीज़ा उठाया और प्याला भरकर उसके हाथ में दे दिया। दिरहम की क्या बात है हाजी साहब, आप मुसाफिर हैं, ये दूध मेरी तरफ से है। बूढ़ा प्याला थामे ठहर गया। उसने हुसैन को देर तक गौर से देखा, जैसे उसके दिल के दरवाजे तक झांक रहा हो। फिर आहिस्ता से बोला, बेटा, तुम नीयत के साफ और दिल के अच्छे हो, अल्लाह तुम्हें बहुत कुछ देगा, लेकिन याद रखो, अल्लाह अपने पसंदीदा बंदों को जरूर आजमाता है। मुसीबतें आएं तो घबराना नहीं, सब कुछ खो बैठो तब भी उससे उम्मीद ना तोड़ना, सच्चाई और सब्र का दामन कभी ना छोड़ना। ये कहकर बूढ़ा मुसाफिर हुजूम में गुम हो गया। हुसैन वहीं खड़ा रह गया, उसके दिल में जैसे किसी ने चिराग जला दिया हो। वो नहीं जानता था कि बगदाद की आने वाली रातें उसकी जिंदगी की काया पलटने वाली थीं। उसे खबर न थी कि आजमाइश का पहला दरवाजा खुलने वाला है। हसन के बेटे अली और उसके दोस्त गांव की गलियों में खेल रहे थे कि अचानक एक अमीर ताजिर शादान बिन फारिस अपने मुलाजिमीन के साथ गुजर रहा था। एक पत्थर उनके घोड़े के पैर तले आ गया, जिससे घोड़ा घबरा गया और कीमती सामान गिरकर टूट गया। शादान गुस्से में आग बगोला हो गया और उसने बच्चों को डांटा। अली खौफजदा होकर रुका रह गया, जबकि बाकी बच्चे भाग गए। शादान ने अली को पकड़कर अपने खेमे में बंद कर दिया, ये कहकर कि नुकसान का अजाला तब तक नहीं होगा जब तक उसके वालिद सामान ना दें। हसन के पास 2 ही सेहतमंद बकरियां थीं, जो उसकी रोजी रोटी का वाहिद जरिया थीं, मगर शादान ने कहा, अपनी 2 बेहतरीन बकरियां ले आओ, वरना तुम्हारा बेटा यहाँ बंद रहेगा। हसन ने दर्दे दिल के साथ वो बकरियां बेच दीं, जो उसके लिए सब कुछ थीं। घर वापस आकर हसन ने दूध की मिकदार कम होती देखी और हालात दिन ब दिन खराब होते गए। घर का सामान बेचना पड़ा, बच्चों की भूख और गुर्बत ने दिल को जख्मी किया, मगर हसन ने कभी हार न मानी। वो बार बार शहर जाता, काम तलाश करता, मगर हर बार इनकार होता। ज़ैनब की दुआएं और हसन का सब्र ही उनका सहारा था। पिछले दिनों की तल्ख यादें अब भी हसन के दिलो दिमाग में गूंज रही थीं। 2 कीमती बकरियां देकर बेटे की आज़ादी तो मिल गई, मगर अब घर में दिन ब दिन गुर्बत की गहरी छांव पड़ती जा रही थी। दूध कम होता जा रहा था, खाने पीने की अशिया खत्म हो चुकी थीं और कर्ज के लोग रोज बार बार आकर तंग करते थे।
زینب کے چہرے پر تھکن اور فکر مندی چھائی ہوئی تھی۔ بچوں کی آنکھوں میں بھوک کے نشان نظر آتے۔ حسن نے دیکھا کہ مریم کی چھوٹی سی آنکھوں میں درد اور بے چینی نے گھر بنا لیا ہے۔ گھر کی چوٹیاں اب خالی ہو چکی تھیں اور دل پر ایک تلخ سا غبار سا چھایا ہوا تھا۔ ایک شام جب حسن شہر سے واپس آیا تو زینب نے پوچھا، حسن، ہمیں کھانے کو کچھ بچا ہے؟ حسن نے اداسی سے جواب دیا، بس کچھ دانے بچے ہیں، کوشش کرتے ہیں۔ حسن جانتا تھا کہ یہ حالت زیادہ دیر تک چل نہیں سکتی۔ اس نے دل جمی کر کے فیصلہ کیا کہ وہ صرف چرواہی پر انحصار نہیں کر سکتا۔ اگلے دن صبح سویرے حسن بکریوں کو باڑے میں بند کر کے شہر کی طرف چل پڑا۔ اس نے در در جا کر کام کی تلاش شروع کی، چاہے وہ لکڑیاں کاٹنا ہو، پانی بھرنا ہو یا کوئی بھی محنت طلب کام۔ لیکن شہر کے لوگ اسے نظر انداز کرتے۔ کچھ تو اس کی حالت پر ہنس پڑے، کچھ نے زخم زبان سے بات کی اور اکثر نے صاف انکار کر دیا۔ ہمیں کام کے لیے بندے کی ضرورت نہیں ہے، چند دن بعد آنا، ابھی کوئی موقع نہیں۔ یہ سب سن کر حسن کا حوصلہ ٹوٹنے لگا، مگر وہ ہارا نہیں۔ وہ روزانہ کام کے لیے کوشش کرتا، شام کو تھکا ہارا گھر واپس آتا جہاں زینب بچوں کا خیال رکھتی۔ زینب بھی اپنی جگہ ایک مضبوط ستون تھی۔ اس نے حسن کو حوصلہ دیا، بچوں کو سکون پہنچایا اور خود بھی ہر دن کے مسئلوں کا سامنا کیا۔ وہ جانتی تھی کہ اللہ کے فضل سے حالات بہتر ہوں گے، بس صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا۔ قرض دار ہر روز آ کر چیلنج کرتے، ہمارا پیسہ کب لوگے؟ تم سے تو کچھ نہیں ہوگا۔ حسن کی حالت روز بروز خراب ہوتی گئی، مگر اس نے کبھی شرمندگی قبول نہیں کی۔ وہ چاہتا تھا کہ اپنے بچوں کو عزت سے جینا سکھائے۔ ایک دن زینب نے نرم لہجے میں کہا، حسن، اب ہمارے پاس کچھ بھی نہیں بچا، یہ چکی، یہ قالین، یہ برتن سب بیچ دو، بس بچے بھوکے نہ رہیں۔ حسن کے دل میں درد تھا، مگر اس نے زینب کی بات مان لی۔ انہوں نے آہستہ آہستہ گھر کا سامان بیچنا شروع کیا۔ ہر چیز کے ساتھ حسن کا دل بوجھل ہوتا گیا، مگر وہ جانتا تھا کہ یہ عارضی ہے۔ ایک رات جب بچے سو گئے، حسن اور زینب چاندنی میں بیٹھے تھے۔ حسن نے کہا، زینب، یہ وقت مشکل ہے، مگر اللہ کے وعدے پر یقین ہے، صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ زینب نے سر ہلایا اور دعا کی، اللہ ہمیں اس آزمائش میں کامیاب کرے۔ اگلے دن جب حسن جنگل میں کھدائی کر رہا تھا تو اس کا ہاتھ اچانک کسی نرم چیز سے ٹکرایا۔ حیرت سے مٹی ہٹائی تو ایک پرانا کپڑا نکلا جس کے اندر چمکتی ہوئی چاندی، سونا اور ہیرے جواہرات تھے۔ حسن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ وہی لمحہ تھا جس نے اس کی زندگی کا رخ بدل دیا۔ حسن نے سب سے پہلے اپنا قرض ادا کیا۔ وہ نہ صرف اپنی غربت سے نکلا بلکہ اپنے گاؤں کے دیگر لوگوں کی مدد بھی کرنے لگا۔ جنہیں سالوں سے ظلم سہنا پڑا تھا، حسن نے ان کو آزادی دی اور ان کے دکھ بانٹے۔ آج حسن کے پاس ایک چھوٹا سا گھر تھا، کوئی شان و شوکت نہیں، مگر دل میں خوشی اور اللہ کا شکر تھا۔ اس نے کبھی دولت کا غرور نہیں کیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اصل طاقت ایمان، صبر اور شکر گزاری میں ہے۔ حسن کی زندگی میں جو خزانہ اس نے مٹی کے نیچے سے نکالا تھا، وہ صرف دولت نہیں تھی، بلکہ اللہ کی دی ہوئی آزمائشوں میں صبر اور ایمان کا انعام بھی تھا۔ اب اس کے دل میں نئی روشنی تھی، نئی امید تھی اور نئے خواب جو حقیقت بننے کو تھے۔ حسن نے سب سے پہلے اپنے گاؤں کے لوگوں کی مدد شروع کی۔ جو لوگ برسوں سے قرضوں میں دبے ہوئے تھے، ان کے قرض چکا دیے۔ کئی خاندانوں کو غلامی سے آزاد کیا اور اپنے چھوٹے سے گھر کو سب کے لیے ایک امید کی کرن بنا دیا۔ ہر روز وہ گاؤں کے بازار میں لوگوں سے ملتا، ان کی تکلیف سنتا اور دل سے ان کی مدد کرتا۔ گاؤں والے حسن کی اس نیکی اور سچائی پر بہت خوش ہوئے۔ لوگ اس کے ساتھ تعاون کرنے لگے۔ حسن نے ہمیشہ سے چاہا تھا کہ اس کے بچے تعلیم حاصل کریں، بڑا شہر دیکھیں اور اپنے خواب پورے کریں۔ اب اس کے پاس وسائل بھی تھے اور حوصلہ بھی۔ اس نے اپنے بچوں کو بہترین تعلیم دلانے کا ارادہ کیا۔ زینب نے بھی حسن کی اس خواہش کو دل سے قبول کیا اور بچوں کی تربیت میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ علی اور مریم نے اسکول جانا شروع کیا اور وہ دن دور نہ تھا جب وہ شہر کے بڑے تعلیمی اداروں میں داخلہ لے سکیں گے۔ حسن نے اپنے گاؤں میں بھی تبدیلی لانے کی ٹھانی۔ اس نے لوگوں کو یکجا کیا اور سب کو ایک ساتھ کام کرنے کی ترغیب دی۔ گاؤں کے مسائل جیسے پانی کی کمی، سڑکوں کی حالت اور صحت کی سہولیات کے لیے آواز اٹھائی۔ وہ سب کے لیے مثال بن گیا کہ ایک عام انسان بھی بڑی تبدیلی لا سکتا ہے اگر اس کے پاس ایمان، حوصلہ اور نیک نیتی ہو۔ اگرچہ حسن کی زندگی میں خوشیاں واپس آئیں، مگر آزمائشیں ختم نہیں ہوئیں۔
कई बार हालात ने उसे मुश्किलात में डाला। कभी बारिशों की वजह से फसल खराब हो गई, कभी बाजार में चीज़ों की कीमतें बढ़ गईं। लेकिन हसन ने कभी हिम्मत नहीं हारी। वो जानता था कि अल्लाह की रज़ा में ही कामयाबी है। वो हर मुश्किल को दुआ और सब्र के साथ बर्दाश्त करता रहा। वक्त गुजरता गया और हसन की मेहनत रंग लाने लगी। उसका छोटा सा कारोबार बढ़ने लगा, बच्चे तालीम में आगे बढ़ने लगे और गांव की हालत बेहतर होने लगी। लोग हसन को इज्जत देने लगे, उसकी ईमानदारी और सादगी की मिसाल दी जाने लगी। हसन ने अपनी दौलत में कभी गुरूर नहीं किया, बल्कि हमेशा दूसरों की मदद की। हसन ने समझा कि जिंदगी की असल कामयाबी मालो दौलत में नहीं, बल्कि दिल की इत्मीनान, ईमान और खिदमत खल्क में है। उसने अपने बच्चों को यही सबक दिया कि हमेशा सच्चाई और सब्र के साथ जिंदगी गुजारो। ये कहानी हमें सिखाती है कि मुश्किलात के अंधेरों में सब्र और ईमान का दिया रोशन रखें। अल्लाह की मदद हमेशा हमारे साथ है, बस हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए।